Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is Misadik. You are watching Sadiq TV. बरकत या कसरत, कुत्ते या भेड़ बकरियाँ। अजीब सी बात। यहाँ पे एक बहुत ही अजीब और सबकामोज़ किस्सा सुनाने जा रहा हूँ। किस्सा कुछ यूँ है कि हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह एक मशहूर वली हैं औलिया किराम में से, जो असल में एक शहज़ादे हैं। ये बल्ख अफ़गानिस्तान के इलाके बल्ख के रहने वाले थे और ये शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे और शहज़ादे थे, लेकिन इन्होंने अपने सारी शाही अंदाज़ को खैर बात कह के ज़ुहद और जो है दुनिया से बेरग़बती को अपना लिया। उनकी बहुत सी हिकमत की बातें हैं। उनसे किसी ने पूछा कि मुझे कुछ ऐसा नज़र नहीं आता, कुछ ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती जिसमें आप ये कहें कि इसमें बरकत है, जिसमें बरकत नाम की कोई चीज़ हो। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह ने उसको जवाब देते हुए कहा, क्या आपने कुत्ते देखे हैं? उन्होंने कहा जी। फिर आपने फरमाया कि आपने भेड़ बकरियां देखी हैं? कहने लगा जी देखी हैं। उसने कहा दोनों देखी हैं। इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, इनमें से कौन से ज़्यादा बच्चे देती हैं? कुतिया ज़्यादा बच्चे देती हैं या बकरी जो है ज़्यादा बच्चे देती हैं? उस आदमी ने कहा कुतिया जो है वो ज़्यादा बच्चे देती है, 7 से 8 बच्चे देती है, और बकरी साल में जो है 2 से 3 बच्चे देती हैं। इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि अगर आप अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाए तो कौन से ज़्यादा नज़र आते हैं, कुत्ते या भेड़ बकरियाँ? उसने जवाब दिया कि ज़ाहिर है भेड़ बकरियाँ ज़्यादा नज़र आती है, वो रेवड़ की शक्ल में नज़र आती है, कुत्ते नज़र नहीं आते। तो हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि कभी आपने ये सोचा है कि भेड़ बकरियाँ दुनिया के सारे इंसान उसको खाते भी हैं? ये मखसूस त्योहारों में कुर्बान भी की जाती है, जैसे ईद उल अज़हा के मौके पर, सदका के तौर पर, नज़र नियाज के तौर पर, खाने पीने के लिए जो है इनको मुख्तलिफ़ कौमें, सारी दुनिया की मुख्तलिफ़ कौमें इसको खाती भी हैं, लेकिन ये फिर भी ज़्यादा है। और कुत्ते इसके बरक्स, कोई 1-2 कौमें ऐसी होंगी जो कुत्तों को जो है खाने में इस्तेमाल करेगी, लेकिन ज़्यादा नहीं, लेकिन वो फिर भी नज़र नहीं आते। तो ये चीज़ कि बकरियाँ ज़्यादा भी खाई जाती है, कुर्बान भी होती है, फिर भी रेवड़ों की शक्ल में नज़र आती है, और कुत्ते ना खाए जाते हैं ना कुर्बान किए जाते हैं, फिर भी वो नज़र नहीं आते कि दुखे नज़र आते हैं। यही तो है बरकत कि अल्लाह ताला ने इसमें बरकत रखी, और आप कहते हैं कि बरकत नाम की चीज़ मुझे कोई नज़र नहीं आती। उसने कहा चलो ये तो मुझे समझ आया, लेकिन इसकी वजह सबब क्या है कि बकरियों में अल्लाह ताला ने बरकत रखी है और वो ज़्यादा है बावजूद खाए जाने के, कुर्बान होने के, रेवड़ों की शक्ल में नज़र आती हैं, और बावजूद बच्चे कम देने के, जबकि कुतिया बच्चे भी ज़्यादा देती हैं, खाए भी नहीं जाते, रेवड़ों की शक्ल में भी नज़र नहीं आते। इसका सबब क्या है? इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि आपने अभी फ़ायदे का सवाल किया, एक सुदमंद सवाल किया। उन्होंने कहा कि बकरियाँ रात को पहले हिस्से में ही सो जाती है, यानी रात होते ही ये सो जाती है, और फजर से पहले ये जाग जाती है, और फजर का वक़्त बरकत के नुज़ूल का वक़्त होता है, और ये बरकत को हासिल कर लेती है, बरकत को पा लेती है, इस वजह से इसमें बरकत है।
جبکہ کتے ساری ساری رات جاگتے رہتے ہیں، بھونکتے رہتے ہیں، اور جب فجر کا وقت قریب ہونے لگتا ہے تو یہ اپنے آپ میں گم ہو کے سو جاتے ہیں، اور پھر جو رحمت کی نزول کا وقت ہوتا ہے وہ اس سے فوت ہو جاتے ہیں، اور ان سے بھی برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ یہاں تک تو تھی بات رحمت اور برکت اور کثرت کی اور رحمت کی۔ اسی کے ساتھ اور یہی مثال دیتے ہوئے ہمارے استاد محترم جناب شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت فرمائے، ان کی میں بات نقل کر رہا ہوں۔ اگر کسی کو اس بات سے تکلیف پہنچے تو میں پیشگی معذرت خواہ ہوں، اور چونکہ وہ ہمارے بھی استاذ ہیں، آپ میں سے بھی اکثر کے استاذ ہوں گے، اور وہ شیخ المشائخ اور استاذ الاساتذہ، انہوں نے ہمیں فراغت کے وقت یہ نصیحت کی کہ دنیا میں ابھی انقلاب آنا چاہیے تھا، انقلاب برپا ہونا چاہیے تھا، ایک فکری انقلاب برپا ہونا چاہیے تھا۔ وہ کیسے؟ انہوں نے مثال دی کہ ہر سال ہزاروں علماء فارغ ہوتے ہیں، لیکن کام کرنے والے اکے دکے ہی نظر آتے ہیں، باقی کہاں چلے جاتے ہیں، اور یہ حقیقت میں سوچنے کی بات ہے۔ اور پھر انہوں نے یہی مثال دی، اللہ معاف فرمائے، ان میں سے میں بھی ہوں، میں بھی کوتاہی والا ہوں، مجھ میں بھی بڑی کوتاہیاں ہیں، بڑی خامیاں ہیں، لیکن اگر سوچا جائے کہ ہر سال مدرسے سے کتنے طلباء فارغ ہوتے ہیں، کتنے علماء بنتے ہیں، مشائخ بنتے ہیں، مفتی بنتے ہیں، اب تک تو ایک انقلاب آنا چاہیے تھا فکری طور پر، عملی طور پر، لیکن کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ کیوں؟ کہ ہم نے علم کو معلومات کے لیے حاصل کیا، نہ کہ عمل کے لیے، جبکہ پہلے علم کم تھا، عمل زیادہ، آج علم زیادہ ہے، عمل نہیں۔ اور اگر یہ بھی دیکھا جائے تو پہلے زمانے میں اشیاء خوردنوش اور دوسری ضروریات بہت کم ہوا کرتی تھی، لیکن اس میں برکت بہت زیادہ ہوتی تھی۔ لیکن آج ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہے، لیکن اس میں برکت نہیں ہے، اس میں برکت نہیں ہے، کثرت تو ہے لیکن برکت نہیں۔ اسی وجہ سے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے کثرت کو نہیں، برکت کو طلب فرمائے، برکت طلب کیجئے، کثرت سے کچھ نہیں بنتا، برکت میں خیر و فائدہ ہوتا ہے۔ تو یہ تھا ایک معمولی سا قصہ جو سبق آموز بھی ہے اور حیران کن بھی ہے اور سوچنے کے لیے بھی ہے۔ ہم بھی اپنے آپ میں دیکھیں کہ ہماری راتیں کیسے گزرتی ہیں، کیا ہماری راتیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے گزرتی ہیں؟ کیا ہم فجر کے وقت جاگ جاتے ہیں، نماز پڑھ لیتے ہیں، رحمت کا حصول پا لیتے ہیں، یا رحمت سے محروم ہو جاتے ہیں؟ سوچنے کی بات ہے۔ اپنی راتوں کو اللہ کی عبادت کے لیے مخصوص بنائیں، یا وہ نہیں کر سکتے تو رات کو غنیمت جان کر اس میں آرام کیجئے، سو جائیے، اور صبح کو جلدی اٹھیے اور اللہ کو یاد کیجئے، اور اللہ کی رحمت کا حصول پائیے، اور رحمت کے حصول سے آپ کو آپ کی زندگی میں، آپ کے مال میں، آپ کی اولاد میں اور آپ کی ارد گرد ساری برکت نظر آئے گی اور برکت بنتی جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ پیغام اچھا لگا ہوگا، پسند آیا ہوا ہوگا۔ آپ سے گزارش ہے کہ صادق ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر آپ
ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں بتائیے، انشاءاللہ اس کے بارے میں ہم مزید اس کی معلومات دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔